पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन का मंशूर क्या कहता है? मंशूर ये कहता है कि आप लोग जितने भी पाकिस्तानी हैं, जितने भी हम लोग पाकिस्तानी हैं, पाक फौज से मोहब्बत करना, लोगों को गाइडलाइन देना कि पाक फौज से मोहब्बत करो, पाक फौज है तो पाकिस्तान है, पाकिस्तान है तो हम हैं। इंशाअल्लाह ताला ये सारी दुनिया हमारे मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान की जो है वो मोहताज होगी और दुनिया में ये फैसले करेगी। खुदा न खास्ता अगर हमारी फौज ना होती तो आज इस एटम बम के आप मालिक ना होते। हमारे क्षेत्र में जनाब मोहम्मद खान साहिब की इजाजत में अब उसके हुक्म पर के आज पाकिस्तान में 28 मई मनाया जाता है। यौम तकबीर का है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तान के पाक फौज पे हमारा फख्र है, हमारी जान है, हमारी आन है, हमारे हीरो है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI जिंदाबाद, तमाम इदारे जिंदाबाद, चेयरमैन अली खान साहब जिंदाबाद, पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। कहते हैं भाई सब ठीक है, करिए से मोहम्मद अब्दुल्ला और जैसे कि हमारे शाकिर साहब हैं, उन्होंने इंट्रोडक्शन करवाया कि हमारी पूरी दिल की जो कैबिनेट है वो यहाँ पे मौजूद है। हाजी बीरबाज खान साहब हैं जो हमारे सदर हैं, वकील के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी साहब हैं, फिर फवाद साहब डिस्ट्रिक्ट बेंच के सदर हैं, मुंजर साहब और हमारे सीनियर नायब सदर आलम साफी साहब हैं। उसके बाद बिलाल लासी साहब हैं, ये जनरल सेक्रेटरी बलोचिस्तान। तो बलोचिस्तान के जो है ना, इनको भी हमने रिक्वेस्ट की कि आप प्लीज आप आए ताकि लोगों को मोटिवेट करें और बताएं कि पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन बनाई क्यों गई थी। ठीक है, और भी हमारे जाम साहब हैं बैठे हुए, और भी काफी कैबिनेट है। हमारे लीगल एड के जो जनरल सेक्रेटरी हैं उमर साहब, वो भी यहाँ पे मौजूद है। अच्छा, जैसा कि 28 मई के हवाले से अकरम चौहान साहब ने आप लोगों से बयान किया, तो मैं कुछ पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन के मंशूर के ऊपर बात कर लेता हूँ। ये मुसलसल हमारा यही चलता रहता है कि हम इसके ऊपर गाइडलाइन दें कि पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन का मंशूर क्या कहता है। मंशूर ये कहता है कि आप लोग जितने भी पाकिस्तानी हैं, जितने भी हम लोग पाकिस्तानी हैं, पाक फौज से मोहब्बत करना, लोगों को गाइडलाइन देना कि पाक फौज से मोहब्बत करो, पाक फौज है तो पाकिस्तान है, पाकिस्तान है तो हम हैं। पाक फौज है तो पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान है तो हम हैं। अगर पाक फौज नहीं तो पाकिस्तान नहीं तो हम हैं। और पाक सिविल सोल्जर ऑर्गेनाइजेशन जो है हमारा इदारा है, अल्हम्दुलिल्लाह ये एक मजबूत इदारा है अगर इसको समझा जाए तो। बहुत सारे लोग हैं शायद इस चीज को, जैसा कि हमारे डिप्टी जनरल सेक्रेटरी अकरम चौहान साहब ने भी एक अर्जी दी, बयान किया, लोग हैं तो इस चीज को मजाक पे ले लेते हैं, लेकिन जो मेच्योरिटी है, जो मेजोरिटी वो इस चीज को समझती है कि जो हमारे पास ये लोगो है, ये अल्हम्दुलिल्लाह आर्मी का लोगो है और ये पाकिस्तान के अंदर एक पहला जो शर्फ हासिल हुआ ये हमारे तंजीम को हुआ, हमारे इदारे को हुआ, जिसके ऊपर हमारे जो चेयरमैन साहब हैं हाजी ताज मोहम्मद खान साहब, उनकी मेहनत है। इसके ऊपर बहुत सारी काविशें हैं कि जो इन्होंने रजिस्टर करवाया और ये उन्होंने प्लेटफॉर्म प्लेट के अंदर सजा कर ये हमें दे दिया। ये एक ऐसा उन्होंने ग्राउंड हमें सेट करके दे दिया कि ये एक ग्राउंड है फुटबॉल की तरह, आगे इसकी मंजिल गोल करना है, आपने करना है, जो करना अगर आप खेल सकते हो तो आप खुद खेलो, मुझे उससे किसी चीज की जरूरत नहीं है। लीगल खेलो, काम करो, मेहनत करो, इसको आगे बढ़ाओ, लोगों को साथ इकट्ठा करो ताकि जितने भी हमारे इदारे हैं हम उनकी सपोर्ट कर सकें। कोई अपने आप को, जैसा कि चौहान साहब ने भी बयान किया कि हम अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारा इदारा कमजोर नहीं है। इदारा बेसिकली कमजोर नहीं होता, हम लोग खुद फील कर देते हैं कि यार कमजोर है या नहीं है। सबसे पहले हमें अपने आप को मोटिवेट करना है, अपनी ज़हन साजी करनी पड़ेगी ताकि हम अपने आप को मोटिवेट करें, ताकि इस इदारे को आगे हम लेके चलें। ये हमारा काम है, इसको आगे लेके चलना, लोगों को इकट्ठा करना, कोई इसके अंदर वो नहीं है। इदारों के साथ सपोर्ट करना है, लोगों को उजागर करना है, लोगों को साथ इकट्ठा करना है, उनको गाइडलाइन देनी है कि हमारा इदारे का मकसद क्या है, बनाने का ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है। और साथ में इसके ये भी बताता जाऊं कि हमारे इदारे के अंदर जो मंशूर के अंदर है
وہ یہ بھی ہے کہ ہم مستحق لوگوں کی مدد کرنا، مظلوم کی آواز بننا، جن کے اوپر ظلم ہو رہا ہو، چاہے وہ ادارے کے اندر ہو، چاہے وہ کسی روڈ کے اوپر ہو، کسی گلی کے اندر ہو، کسی گھر کے اندر ہو، تو ہمارا ادارہ اس کے ساتھ سپورٹ کرے گا. تو لہٰذا آپ لوگوں کو گائیڈ لائن دینے کا مقصد بھی یہی ہے کہ پاک سول سولجر آرگنائزیشن الحمدللہ بہت اچھا ادارہ ہے، بہت مضبوط ادارہ ہے، اور مزید اس کو مضبوط کرنا یہ ہمارا فرض ہے اور ہمارا حق ہے اور ہمارا کام ہے. تاکہ ہم اس کو مضبوط کریں گے، ہم آگے لے کے چلیں گے، ہم آٹومیٹکلی خود بخود ہی مضبوط ہوتے جائیں گے. بہت شکریہ. امید ہے کہ آپ لوگ پاک سول سولجر آرگنائزیشن کے منشور کے اوپر کام کریں گے. ہمارے کچھ نئے چہرے بھی ہیں ماشاءاللہ، اور میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں ندیم بھائی کا، جو کہ جنہوں نے ایک چھوٹا سا ایونٹ اٹھائی اس مئی کے حوالے سے یہ رکھا، اور کامران صاحب کا جو یہ صدر ہے فرنگی کے، بہت اچھی ایفرٹ ہے، بہت اچھا ایکٹیو بندہ ہے، بہت ایکٹیو بندہ ہے. بہت سارے لوگوں کو انہوں نے اکٹھا کیا، میں ان کا بھی بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور بھی جتنے دیکھیں یہ صرف آپ لوگوں کو بھی حاصل ہو سکتا ہے. لوگوں کو اکٹھا کرو، کوئی تنظیم آپ لوگوں سے کچھ بھی نہیں لے گی، صرف دن کا 1 گھنٹہ دے دو تنظیم کو، اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے. سپورٹ کرو، لوگوں کو اکٹھا کرو. کوئی ہم غلط کام نہیں کر رہے، ہمارا ادارہ نہ کہتا ہے کوئی غلط کام کرو. غلط کام کرنے والے کے ساتھ ہمارا ادارہ پاک سول سولجر آرگنائزیشن نہیں کھڑا ہوگا، نہ اس کو سپورٹ کرے گا. جو لیگل پہ اگر اس کے ساتھ کوئی ظلم ہو رہا ہے تو پاک سول سولجر آرگنائزیشن الحمدللہ اس کے ساتھ سپورٹ کھڑا ہوا ہے. کوئی بھی کہیں بھی کسی چیز کی بھی اس کو ضرورت پڑتی ہے تو الحمدللہ ہم اس کو سپورٹ کریں گے، ہمارا ادارہ اس کو سپورٹ کرے گا. بہت شکریہ. میں دعوت دیتا ہوں کہ ہمارے حاجی میر باز خان صاحب صوبائی صدر ہیں، تاکہ یہ آئے 2 الفاظ بیان کریں آج کے دن کے حوالے سے اور پاک سول سولجر آرگنائزیشن کے حوالے سے. بہت شکریہ. سب کو میں السلام علیکم. سلام کے بعد آج ہمارا جو 28 مئی کا جو دن ہے، جو مرحوم ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ہمارے پاکستان کے لیے ایٹمی طاقت بنایا، ہمارا بہت بڑا خوشی کا دن ہے آج. اور میں اپنے پاک سول سولجر چیئرمین آف پاکستان حاجی تاج محمد صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہوں، جن لوگوں نے آج پاک سول سولجر کو ایک سارے پاکستان میں وارننگ دیا کہ بھائی آج 28 مئی کی یوم دن تدبیر سب نے بنانا ہے، اور کٹھے اور دل کے جذبات اور خروش سے اور دل کی محبت سے سب بھائی مل کر پاکستان کا خوشی کا دن ہے. سارے دنیا کے ظالموں کو، دشمنوں کو بتانا ہے کہ ہمارا ملک ایک حکمی طاقت ہے. الحمدللہ ہم کسی سے ان چیزوں میں نہیں ڈرتے ہیں. جو ہمیں ڈرائے گا، دھمکائے گا، تو ہم بھی انشاءاللہ تعالی اپنا ایٹمی طاقت رکھتے ہیں. ہم بھی ایٹم کی جواب ایٹم سے دیں گے، اور ایٹ کے جواب ایٹ سے دیں گے، گولی کے جواب گولی کے دیں گے، اور گالی کے جواب گالی سے دیں گے. الحمدللہ ہمارے پاکستان کے پاک فوج پہ ہمارا فخر ہے، ہماری جان ہے، ہماری آن ہے، ہمارے ہیرو ہے. ہمارے پاک فوج ادارے، ISI کے ادارے ہمارے سارے ملکوں میں ہمارے پاکستان کا دفاع جانتا ہے، لڑنا جانتا ہے، جھگڑنا جانتا ہے، اور دشمن کو منہ توڑ جواب دینا جانتا ہے. ہمارے دشمن ممالک، پڑوسی ممالک سب کان کھول کے سن لے. آج وہ دن نہیں ہے. الحمدللہ پاکستان وہ ملک ہے جو ہر چیز کو جانتا ہے. وہ بٹنوں سے بھی لڑنا جانتا ہے، وہ سمندر سے بھی لڑنا جانتا ہے، وہ زمین کے اندر سے بھی لڑنا جانتا ہے، وہ آسمان کے اوپر سے بھی لڑنا جانتا ہے. الحمدللہ ہم شہید ہونا بھی جانتا ہے، ہم گولی سے بھی نہیں ڈرتا ہے، ہم آپ کے کسی قسم کی دباؤ میں نہیں آتے ہیں. ہم جو کرتے ہیں اپنے حساب سے، اپنے پاک فوج کے کہنے سے، ہم اپنے ملک اداروں کے کہنے سے سب کچھ کرنا جانتے ہیں. ہمارے عوام الحمدللہ سمجھدار ہیں، باشعور ہیں، پاک فوج کے ساتھ ہیں. الحمدللہ وقت آئیں گے تو ہم آپ پاک فوج کے ساتھ ہیں اور ساتھ دیں گے الحمدللہ.
इसके बाद 5 सिविल सोल्जर की तरफ से पूरी पाकिस्तान को मैं सलाम पेश करता हूँ। आज जो कुछ आप लोग देख रहे हो, इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में सारे मुल्क के, पाकिस्तान के सारे अवाम पाक फौज के साथ पाक फौज सोल्जर में होंगे इंशाअल्लाह। इसके बाद जो हमारे भाइयों ने प्रोग्राम आज मुनक़दा किया हुआ है, मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। अभी टाइम कम है और गर्मी भी है, मैं सबका शुक्रगुजार हूँ। अभी जो भी थोड़ा सा 28 मई का जो हम लोग यौम तकबीर का केक काटते हैं, उसका मैं दावत देता हूँ सब लोगों को, सब हमारे पाक सिविल सोल्जर के जवानों को कि वो करीब आए और केक काटने का टाइम है। अजीज मिरबाज चेयरमैन हमारे अक्तूबर सिंह और इनके पूरे कैबिनेट पाक सिविल सोल्जर की पूरे पाकिस्तान के लिए एक केक काटेंगे और सबका इधर हाजिरी होना बहुत जरूरी है। इनके सूबाई सदर साहब, मेरे पास हमारा नायब सदर इनके आलमगंज साहब, नायब सदर हमारा सिंह के नायब सदर साहब अब्दुल्ला भाई और बलूचिस्तान के जिला सेक्रेटरी जनाब बिलाल अहमद खान साहब, मोहम्मद कासम वजीर साहब सेक्रेटरी नंबर और हमारा जनरल सेक्रेटरी जनाब अकरम चौहान साहब, हमारा वेल के सदर जनाब नाजर साहब, ये आज जिस मोर्चे पर पहुंचे हुए हैं हमारे चेयरमैन जनाब का मोहम्मद खान साहिब की इजाजत में अब उसके हुक्म पर के आज पाकिस्तान में 28 मई मनाया जाता है, यौम तकबीर का है। जिसके सिलसिले में हमारा सूबाई जो है काफिला के सब आपके साथ शाला बशाला खड़े हैं। जो भी है मसाइल है तो ज्यादा वक्त नहीं लेना चाहता हूँ। मैं अशरफ काकड़ अमरेंजी टोल कराची वेस्ट। साथ बैठे हुए हैं मेरे मौजूद मेहमान, पंडाल में बैठे हुए मेरे नौजवान, नए आने वाले मेहमान, मेरी तरफ से, मेरी पूरे सदस्य की टीम की तरफ से आप सबको प्यार भरा सलाम हो। मेरे भाइयों, ये मुल्क जो बना ये किसी मकसद के लिए बना, ये कोई नफी खैरू मुल्क नहीं है। ये तमाम इस्लाम की पैरवी करेगा इंशाअल्लाह और पाकिस्तान दुनिया के फैसले करेगा। वजह कि हमारा जो एटम बम है या हमारी जो टेक्नोलॉजी है वो रूहानियत के ऊपर है। जो दुनिया की टेक्नोलॉजी है वो रूहानियत के ऊपर नहीं है, वो साइंस के त्रिकोण के ऊपर है। जब त्रिकोण साइंस का खत्म हो जाता है तो एक अंधेरा आ जाता है, इसमें वहाँ उनको कुछ नजर नहीं आता है, लिहाजा कुफर बोलता है कि इसके आगे कुछ नहीं है। हमारा साइंस बोलता है नहीं, उसके बाद तो बहुत कुछ है। जब ये तुम्हारे साइंस की बुनियादें खत्म हो जाती हैं फिर उससे आगे तुम्हारी रूहानियत की बुनियादें शुरू हो जाती हैं। जैसा कि रहमान बाबा बोलता है जिसका एक कदम अर्श तक पहुँचता है, मैंने देखा है रफ्तार दरवेशों का। तो ये मुल्क और इसका टेक्नोलॉजी ये दुनिया के अंदर इस्लामिक टेक्नोलॉजी है, अल्लाह की हुक्म से और नबी की दुआओं से बनी हुई है। इंशाअल्लाह ताला ये सारी दुनिया हमारे मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान की जो है वो मोहताज होगी और दुनिया में ये फैसले करेगी इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों, हमारा जो कौमी हीरो था वो है और मुसलमानों में रहेगा डॉक्टर कदीर खान, अल्लाह ताला उसकी माफ़रत करे। वो ऐसे लोग माफ़रत हो जाती है उनकी, क्यों कि एक सिपाही अगर इस्लाम के लिए 12 घंटे ड्यूटी देता है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है कि उस सिपाही के ऊपर दूसरा ताज हराम है। तो जो मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान करते हैं, मुल्क खुदाबाद के लिए, अपनी कौम के लिए, इस्लाम के लिए, उसका क्या दर्जा होगा जो सिर्फ 12 घंटे अपने मुल्क के लिए टाइम दे, जो अपना मन, धड़, बच्चे, जिस्म सारा जो है ना अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दे।
اس کا کیا جو ہے نا وہ سلا ہوگا وہ اس رب باری تعالیٰ کو پتا ہے، انسان کی بس کی بات نہیں ہے۔ لہذا ہمارا ڈاکٹر قدیر خان ہیرو تھا اور ہیرو ہے، اور یہ چیمپئن تھا دنیا کا، اور اس چیمپئن کے ساتھ اور بھی چیمپئن تھے۔ خدا نہ خواستہ اگر ہماری فوج نہ ہوتی تو آج اس ایٹم بم کے آپ مالک نہ ہوتے، اس سیاستدانوں کے بلبوتے پہ اگر ہوتے۔ کیوں کہ یہ ان کے لیے نقصان ہے۔ سیاستدان ڈالر 300 روپے میں ان کا فائدہ ہے، 60 روپے میں تھا ان کا نقصان تھا۔ پاکستانیوں، آپ کا 60 روپیہ ڈالر مشرف کے دور میں چل رہا تھا، آج وہ ڈالر 300 روپے کا چل رہا ہے۔ تو آپ مجھے بتاؤ ان کے اکاؤنٹ تو کاروبار کے اندر ہے، تو ان کو فائدہ ہوا یا نقصان ہوا؟ ان کو فائدہ ہوا، ہمارا نقصان ہوا۔ لہذا وہ اس لیے اپنا پیسہ، اپنا ٹائم، اپنا سیاست کو یہ قوم اور عوام کے لیے صرف نہیں کرتے ہیں، کیونکہ اس میں ان کا نقصان ہے۔ یہ تو ہم جو ہے نا پاکستانی قوم ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک شعور دیا، ہم مسلمان ہیں، ایک جذبہ ہے، تو اس جذبے کے ساتھ ہم اپنے ملک کی خدمت کے لیے ہم اپنے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں۔ یہ سائنس کی بنیادوں کے اوپر ڈاکٹر قدیر خان نے زبردست قسم کا ہمیں ایک دفاعی نظام بنا کے دیا، اس کی پیروی کرتی تھی ہماری افواج پاکستان، جو کہ کوئی سیاستدان نہیں اس کی پیروی کر رہا تھا، نہ کر رہے ہیں۔ آج مومن خان کا خنجر ہے، ہر کوئی اس میں لال سرخ کرتا ہے، یہ میں نے مار دیا یہ ازا جنہوں نے مارا ہے یا جنہوں نے اس کی پاسداری کیا ہے، وہ ویسا خفیہ ہاتھ ہے کہ آج بھی جو ہے نا وہ دنیا سے محفوظ ہے، ماشاءاللہ ساری دنیا سے ہمارا محفوظ ہے۔ ہم فخر کرتے ہیں اپنی فوج کے اوپر، ہم فخر کرتے ہیں اپنے اداروں کے اوپر، ہم فخر کرتے ہیں اپنی اس مخلص ISI ایجنسی کے اوپر جو بہت کم خرچے میں اور بہت کم وقت میں اس غریب پبلک عوام سے دنیا میں نمبر 1 پہ کام کر رہی ہے، بہت کم خرچے۔ کیا وجہ یہ ہے کہ اس میں ایمان کا طاقت ہے، تو ایمان کی طاقت کے ساتھ کوئی بھی نہیں لڑ سکتا ہے۔ میرے مسلمان بھائیوں، میرے پاکستانی بھائیوں، آپ کمزور نہیں ہو، آپ ریاست کی جنگ لڑ رہے ہو، آپ ریاست کی جنگ لڑنے میں شہید ہو جائیں، خدا کی قسم میں آپ کو ذکر کر دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا جو ہے نا دونوں ساتھ ہم سے آرام ہوگا۔ کیوں کہ ہم نے جو ہے نا اپنی ریاست کے لیے قربان دیا، ہم نے اسلام کے لیے دیا، اپنی قوم کے لیے دیا، اپنے مسلمانوں کی حفاظت کے لیے دیا۔ آپ ریاست کی جنگ لڑ رہے ہو، نہ تم نے کسی سے ڈرنا ہے، نہ تم نے کسی دوسرا جیتنا ہے، کسی کے آگے تم لوگوں نے جیتنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں بہت قریب آپ اپنے آپ کو منظم کرو، تنظیم کو منظم کرو، اپنے آپ کو مضبوط بناؤ۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میرے ساتھ سے وہ سولجر کو کوئی ایسا ٹچ بھی کر کے دکھا دے تو خدا کی قسم مجھے گولی لگاؤ۔ تکبیر! ہم مرنا چاہتے ہیں، کافر بچنا چاہتے ہیں۔ پتا ہے میرے بھائیوں کس کی جیت ہوگی؟ مرنے والے کی ہوگی۔ ہم تو ایسے ہی مرنا ہے، جب بغیرتی کے بسترے میں ہم مرتا ہے اس سے ہم غیرت کی جو ہے نا، یقین کرو میں 1000 سالہ زندگی کا گیدڑ کی زندگی کو 1 گھنٹہ شیر کی زندگی کو میں ترجیح دیتا ہوں، اور آپ سے بھی میں خواہش کرتا ہوں کہ بغیرتی والا دن کی مت گزارنا اور اپنے آپ کو طاقتور اور ایک غیرت مند سے بیٹھے ہوئے دوستوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور پہ ندیم بھائی کا اور ان کے پریزیڈنٹ کا اینجل گل صاحب کا اور میرے صوبائی کابینہ، اور سب سے زیادہ میں شکر گزار ہوں اپنا بلوچستان کے ہمارے جنرل سیکرٹری اور ہمارا محمد قاسم جموٹ صاحب، جنہوں نے بیماری کے اندر بھی آ کے ہمیں حوصلہ افزائی کیا، اور میں شکر گزار ہوں اپنا تمام کیبنٹ صبح سنگھ کا اور تمام میرے چھوٹے بڑے جتنے بھی میرے بھائی ہیں، عہدیدار نہیں بولوں گا، میرے بھائی ہیں، میں سب کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اشرف کا تیرے کو بھی سلام پیش کرتا ہوں۔ ان الفاظوں کے ساتھ میں سب سے اجازت مانگتا ہوں، دعاؤں کی درخواست کرتا ہوں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ہر کام میں حاضر ہوں گے، یہ ہمارا آپ سے وعدہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔